जदीद अदब की सरहदें जिल्द दोएम मजमून नंबर 18 जिसका उन्वान है हेगल और शायरी समाअत फरमाइए। हेगल का ख्याल है कि आर्ट, मजहब और फ़लसफ़ा ये तीनों ज़हन मुतलक के लम्हात हैं। तसव्वुर या ख्याल ही को वो बुनियादी अहमियत देता है। हेगल को तसव्वुरियत पसंद समझा जाता है क्योंकि इसके ख्याल में आला तरीन हकीकत ज़हन मुतलक एब्सोल्यूट माइंड है। ये ज़हन मुतलक एक कुल की हैसियत रखता है। सच्चाई जुज़ में नहीं कुल में होती है। अक़ल ही से हमें ज़हन मुतलक की हकीकत का यकीनी शऊर हासिल होता है। इंसान के इल्म का आगाज़ हिस्सी इदराक से होता है। हिस्सी इदराक से सिर्फ मारूज़ात का इल्म हासिल होता है। हिस्सी इदराक पर तनकीद के ज़रिए हम दाखिली इल्म तक पहुँचते हैं। ये दाखिली इल्म ही वो सेल्फ नॉलेज है जिसमें दाखिली दुनिया और खारजी दुनिया एक हो जाते हैं। ये इल्म खुशशऊरी होता है और यही इल्म की आला तरीन हैत है। हेगल कहता है कि असल हकीकत वो नहीं है जो हमें हवास से नज़र आती है, बल्कि वो है जिससे हमारी अक्ल की तस्कीन होती है। हेगल के ख्याल में आर्ट के नमूने हिस्सी होते हैं, लेकिन इनमें ज़हन कारफरमा होता है। आर्ट, मज़हब और फ़लसफ़ा ये तीनों ज़हन मुतलक ही के लम्हे हैं, लेकिन ये तीनों हैत में एक दूसरे से जुदा हैं। ये तीनों दरअसल हकीकत मुतलक को इंसानी शऊर में लाने का ज़रिया हैं। हैत के फ़र्क की बुनियाद ख़ुद इनके मुश्तरका माफ़ी कंटेंट में मौजूद होती है। फितरत चाहे हमें महदूद नज़र आए, लेकिन ज़हन मुतलक ही का इजहार है। इसी तरह मज़हब, आर्ट और फ़लसफ़ा चाहे लामहदूद नज़र आएँ, वो भी ज़हन मुतलक ही का इजहार हैं। हिस्सी हैत में भी ज़हन मुतलक हिस्सियत तक आ जाता है। इसी तरह मज़हब में इल्म तस्वीरी शक्ल में होता है। मज़हब मुसव्विराना सोच में इबादत का इजाफा कर देता है। फ़लसफ़ा यानी ज़हन की आज़ादाना सोच में इल्म अपनी आला तरीन शक्ल इख्तियार कर लेता है। आर्ट में इल्म की हैत हिस्सी सेंसुअस होती है, लेकिन आर्ट की हैत के लिए इसका माफ़ी मौजू होना चाहिए। आर्ट में मुतलक हिस्सी नुमाइंदगी होती है। आर्ट का माफ़ी ख्याल होता है और इसी ख्याल की हैत फॉर्म, तमसीलों यानी इमेजेस से तश्कील पाती है। आर्ट का माफ़ी ठोस चीज़ों का ख्याल होता है, ये तजरीदी नहीं होता। हेगल का ख्याल है कि आर्ट की हैत दरअसल माफ़ी और तमसील के मुमकिना बाहमी रिश्ते का नाम है। ये बाहमी रिश्ते तीन तरह के होते हैं, यानी अलामती, क्लासिकी और रूमानी। अलामती आर्ट माफ़ी और हैत का मुकम्मल मिलाप चाहता है, लेकिन यह मिलाप अलामती आर्ट में हासिल नहीं होता, बल्कि ये मिलाप क्लासिकी आर्ट को हासिल होता है। अलामती आर्ट की एक मिसाल अरफा सब लाइन शायरी है। शायरी का जरिया इज़हार तख़य्युल है, चुनांचे शायरी लफ्ज़ों की निशानात साइन के तौर पर इस्तेमाल करते हुए हर किस्म की मादियत से आज़ाद होती है। शायरी का काम यह है कि वो हमारे रूहानी वजूद को हमारे शऊर में लाए। हमारे एहसासात से जो चीज़ छलकना चाहती है या जो चीज़ हमारे ख्यालात के अंदर ही अंदर बहती रहती है, उसे हमारे शऊर तक ले आए। शायरी इंसान को इसी तकदीर से आगाह करती है, लेकिन अगर शायरी ऐसी अफादियत को अपना लेती है जैसी अफादियत इमारतों में होती है, तो वह शायरी आम इंसानी शऊर ही तक महदूद हो जाती है, और जब वो इस किस्म की अफादियत से बुलंद होती है तो इसकी सरहदें मज़हब और फ़लसफ़े से मिल जाती हैं। शायरी भी इल्म की एक हैत है, एक ऐसी हैत जिसमें किसी ख़ास चीज़ का ख्याल और उसकी आफाकी हकीकत एक होते हैं। बाद में इंसान के ताक़ुल ने इनको अलग अलग कर दिया है। इंसान की आम फहम ने अशियाए कायनात को जहाँ मुतय्यन कर दिया है, शायर का काम यह है कि वो झटका देकर अशिया को इस पाबंदी से आज़ाद कर दे। चुनांचे शायर को दुनिया को एक दूसरी ही निगाह से देखना पड़ता है। शायर की निगाह
اشیائے کائنات کی اثر نو ترتیب کرتی ہے، انہیں نئے سلسلوں میں جوڑ دیتی ہے۔ اس طرح شاعر کا شعور کائنات کو ایک دوسری ہی نوعیت میں ڈھال دیتا ہے۔ ان سب باتوں کے باوجود شاعری میں برجستگی قائم رہنی چاہیے، آورد نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ برجستگی ہر سچے آرٹ کے لیے ضروری ہے۔ نظم کی مجموعی حیثیت اور اس کے اجزاء سے یہ ظاہر ہونا چاہیے کہ شاعری اپنا ایک نامیاتی وجود رکھتی ہے۔ جیسے انسانی جسم کے اعضاء الگ الگ اپنا وجود رکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ایک کل کا حصہ ہوتے ہیں۔ مثلا ہر انگلی اپنی جگہ مکمل ہوتے ہوئے جسم ہی کا حصہ ہوتی ہے۔ اگر شاعری کے مختلف حصوں میں اس طرح کی ہم آہنگی نہ ہو تو شاعری میں توانائی اور گرمی کی کمی ہو جاتی ہے اور شاعری نثر میں ڈھل جاتی ہے۔ شاعری کو خالص عملی اور نظریاتی چیزوں سے دور رہنا چاہیے، کیونکہ شاعر کو اپنا موضوع خود اپنے تخیل سے پیدا کرنا پڑتا ہے۔ شاعری کے موضوعات شاعر کے فنکارانہ شعور کی آزادانہ تخلیق ہوتے ہیں۔ شاعری کا اصل مافی دراصل شاعری کی داخلیت یعنی انسان کی اندرونی دنیا ہوتی ہے۔ داخلیت ایسے ذہن کی عکاسی کرتی ہے جو سوچتا اور محسوس تو کرتا ہے، لیکن اپنے خیالات اور احساسات کو عملی شکل میں نہیں ڈھال سکتا۔ شاعر اپنے آپ میں محو ہوتا ہے۔ ہیگل نے آرٹ کی جن ہیئتوں کا ذکر کیا ہے، یعنی علامتی، کلاسیکی اور رومانی، ان میں علامتی ہیئت کی بہترین نمائندگی عمارتیں کرتی ہیں، مثلا اہرام مصر وغیرہ، اور کلاسیکی آرٹ کی بہتر نمائندگی اس کے خیال میں مجسموں میں ہوتی ہے، چونکہ روح کے اظہار کے لیے انسانی جسم ہی بہترین ہیئت ہے۔ مصوری، موسیقی اور شاعری کو وہ بنیادی طور پر رومانی قرار دیتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ شاعری رومانی ہونے کے علاوہ کلاسیکی اور علامتی بھی ہو سکتی ہے، اسی طرح دوسرے فنون بھی، لیکن ہیگل کہتا ہے کہ آرٹ بلند ترین نقطہ عروج اسی ہیئت میں حاصل کر سکتا ہے جو اس کے لیے بنیادی طور پر موضوع ہو۔ ہیگل نے شاعری کی 3 قسمیں قرار دی ہیں: رزمیہ، غنائیہ اور ڈرامائی۔ رزمیہ شاعری میں خود شاعر پس منظر میں چلا جاتا ہے اور واقعات سامنے آتے ہیں، ایسا لگتا ہے جیسے یہ واقعات خود بخود ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ شاعر واقعات کو معروضی طور پر ہمارے سامنے پیش کرتا ہے، اور یہ واقعات جن کرداروں کی قوت ارادی سے ظہور کرتے ہیں، شاعر ان کرداروں کی تصویر کشی بھی بھرپور انداز سے کرتا ہے۔ رزمیہ شاعری کے لیے جس میکانکی طرز کی گفتگو درکار ہوتی ہے وہ غنائی شاعری میں کام نہیں آتی۔ غنائی شاعری سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو خیالات اور امیجز شاعر کی زبان پر آئے ہیں ان سے اس کی روح معمور تھی، اور یہ کہ جذبات کی شدت کی وجہ سے یہ خیالات اور یہ امیجز شاعر کی روح سے چھلک پڑے ہیں۔ چونکہ غنائی شاعری کا مقصد جذباتی قسم کی داخلیت کا اظہار ہے، اس لیے غنائی شاعری کا رجحان موسیقی کی طرف ہوتا ہے۔ آواز کے اتار چڑھاؤ، نغمگی اور سازوں کی سنگت کی طرف غنائی شاعری کا رجحان فطری طور پر ہوتا ہے۔